बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गहरी नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान अनीब ज़हीर। मेरे साथ सज्जाद मीर साहब मौजूद हैं। जैसे अभी आपने देखा कि जस्टिस याहिया अफरीदी ने बतौर 30वें चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हल्फ आज उठा लिया है। हुकूमतों की जानब से, सियासी जमातों की जानब से हमेशा जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले थे उन पर एतराज़ात किए जाते थे, तहफ़्फ़ुज़ात होते थे, अदालती इस्लाहात की गई, 26वीं आइनी तरमीम की गई। उसके बाद भी जो मामला हैं वो सेट नहीं हो पा रहे और कुछ गलतियां नज़र आ रही हैं। जो कानून दान हैं वो हाईलाइट कर रहे हैं, जिसके बाद 27वीं तरमीम की जो बाज़गश्त है वो भी सुनाई दे रही है। अब इस मौके के ऊपर जस्टिस याहिया अफरीदी के कंधे के ऊपर बहुत बोझ है कि जो तहफ़्फ़ुज़ात थे उनको भी दूर करना है और जो सुप्रीम कोर्ट की एक जानबदारी थी उसको भी ख़त्म करना है। तो क्या जस्टिस याहिया अफरीदी ये कर पाएंगे? मीर साहब से बात करते हैं। मीर साहब, बात करने से पहले मौलाना फजलुर रहमान का 27वीं तरमीम के हवाले से एक शॉर्ट है, अगर वो मैं आपको सुनवा दूँ तो। जी मीर साहब, जो 26वीं तरमीम में नहीं हो सका वो 27वीं तरमीम में करने की कोशिश की जा रही है। मौलाना फजलुर रहमान का ये कहना है, क्या जैसे आर्मी कोर्ट्स की बात की जा रही थी, चूड़ियाँ पहने हुए नहीं है, हमने तो कंधे पे साफा रखा हुआ है। ये करने की बातें हैं जनाब। ठीक है, जब होना होता है सब कुछ हो जाता है। ये भी अब जो कुछ हुआ है, इनको अंदाजा हो गया था कि अगर 2-4 दिन और ना होता, जैसे उन्होंने कहा था कि हमारे आदमी भी तोड़ दिए जाएंगे, नंबर बारे पूरे हैं। ये गलत बात नहीं, नंबर पूरे अलग है, तो इनको ये डर हो गया था कि इनके अपने आदमी टूट जाएंगे। ठीक है। ये दूसरी बात है। तो मेरा ख्याल में जो करना है मुल्क के इंटरेस्ट में करें, सवाल ये कि अपनी ताकत दिखाने पे हमने चूड़ियाँ नहीं पहनी हुई और ये नहीं किया वो हुआ। अवाम ने भी चूड़ियाँ नहीं पहनी हुई। ठीक है, यानी कि अवाम अगर आ गए, अपने आई पे आ गए, तो फिर बड़ा मुल्क में मुश्किलात पैदा हो जाती हैं। तो मेरा ख्याल में सियासतदानों को अब ज़रा तदब्बुर से काम लेना चाहिए। अब सबसे ख़राब देखिए, जो सूरत पैदा हो रही है ये कोई अच्छी सूरत नहीं है। इस तरह नहीं करना चाहिए सियासतदानों को। इस मरहले से अब गुजरे हैं, जिस तरह आप गुजरे हैं हमें अंदाज़ा है, सबके बारे में अंदाज़ा है। अब खुदा के लिए कुछ अपने ऊपर रहम करें। सर मीर साहब, आपने बात की कि अवाम ने चूड़ियाँ नहीं पहनी हुई। अभी 26वीं तरमीम में जो कुछ होता रहा है अवाम भी उस पर बात करती रही, लेकिन अवाम की तो नहीं सुनी गई। सब बिलावल ने भी बात कर दी, दूसरी जानब से बात कर दी कि नंबर पूरे होने की, और अब 27वीं तरमीम लाने की बात की जा रही है। वही बात कि अवाम की बात नहीं हो रही, सिर्फ तरमीम की जा रही है। क्या तरजीहात क्या है हुकूमत की? मुझे तो अंदाज़ा नहीं 27वीं तरमीम क्या क्या करना चाहते हैं, क्या नहीं करना चाहते हैं, उसके बगैर गुजारा होता है कि नहीं होता, मैं कुछ जानता नहीं हूँ और किसी माहिर से पूछेंगे। लेकिन ये है कि ये बहुत से फ्लॉज तो हमारे कानून में रह जाते हैं जब भी कानून साजी करते हैं। ठीक है, क्योंकि अफाम व तफहीम से की जाती है। वो कुछ ये मांग रहा होता है, वो ये मांग रहा होता है कि चलो यूँ कर लेते हैं। ठीक है, इस तरह करते हैं। मेरी ये राय 18वीं तरमीम के बारे में भी है। ठीक है, और बहुत से कवानीन के बारे में है। तो ये मसलहत के तहत अमूमन तरमीम में की जाती हैं, या हमें कानून साजी आती नहीं है। ठीक है, हमें दस्तूर साजी बिल्कुल नहीं आती। बहुत बेवकूफ़ी की बातें करते हैं हम। मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता, लेकिन मेरे ख्याल में अगर ऐसी सूरत कोई पैदा होगी तो फिर देखेंगे कोई हालात। ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि जो 26वीं तरमीम की गई है जल्दबाजी में की गई है। इत्फाक़ राय तो था तमाम जमातों का, लेकिन सिर्फ चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह की, जो उनको बतौर चीफ जस्टिस रोकना था, रास्ता रोकना था, इसलिए जल्दबाजी में कर दिया, जिसकी वजह से सारे जो मसले मसाइल हैं सामने आ रहे हैं। ऐसी कोई लगता है आपकी चीज़? नहीं, देखें, अब ये पुरानी माजी की बात हो गई है। मंसूर अली शाह अगर चीफ जस्टिस नहीं हुए तो उसमें उनका अपना भी कसूर है। अब आप 3 आदमी बैठे हुए ना, मुनीब साहब और मंसूर अली साहब, तीनों एच सोनियन है। कल ही मैंने कहा था ऐसे एच सोनियन आ गए। बाकी जजों का भी हालत ये है कि शायद मंसूर अली शाह साहब और अतल मिनल्लाह और इनमें शायद ये जमाल मंदोरी आप चीफ जस्टिस जो हैं, ये सारे एक ही चैम्बर के हैं। सही है। और इनका लास्ट चैम्बर अभी चल रहा है। ठीक है, क्या इंसाफ मिल रहा होगा उन्हें? ठीक है, एक लास्ट चैम्बर के अगर चीफ सुप्रीम कोर्ट में 3 जज होंगे तो क्या इंसाफ मिल रहा होगा? सही है। तो खुदा के लिए मेरा ख्याल में मुल्क को मामलात को ठीक करें आप। ठीक है, ऐसा अब ये नहीं मैं कहता कि 2 को निकाल दो, 1 को रहने दो। मैं ऐसा मामलात को ठीक करने की जरूरत है। इससे बात कर लेते हैं। अशतर औसाफ हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान, बात कीजिएगा। अच्छा साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। बस मसला यही पैदा हुआ कि नई अब सुप्रीम कोर्ट ने काम तो शुरू कर दिया है, और पहला काम तो ये किया है कि ये जो कन्फ्यूजन थी कि सीनियर मोस्ट जजेस कौन होंगे, तो तय हो गया। जो पहले सीनियर मोस्ट थे वो माजी की तरह जैसे पहले हुआ करते थे वही सीनियर मोस्ट रहेंगे।
اور انہوں نے بنا بھی دیا ہے، شاید اتفاق پیدا ہو، لیکن اب کئی سوال پیدا ہو گئے ہیں. لوگ یہ تک کہتے ہیں کہ کچھ ایسے اختلافات ہوں گے کہ 27ویں ترمیم آئینی ترمیم کرنا پڑے گی. کیا کوئی ایسا نظر آتا ہے آپ کو کہ معاملہ ٹھیک چلیں گے، یا سپریم کورٹ میں جس طرح ڈیوائیڈڈ سپریم کورٹ آیا ملا ہے نئے چیف جسٹس کو، تو معاملات گڑبڑ کر ہوتے رہیں گے؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ ہوتے رہیں گے. میرا خیال ہے کہ جس شخصیت کو اس وقت چیف جسٹس بنایا گیا ہے، ان کا جو ٹریک ریکارڈ آپ دیکھیں تو ان کے اندر ایک متانت کے ساتھ مدبرانہ پن بھی ہے، اور اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ جتنی بھی انہوں نے اپنی آپ کے سامنے ہی ہیں کورٹ پروسیڈنگز جو کہ ٹیلی وائز بھی ہوئی، اس میں انہوں نے بڑی متانت کے ساتھ اور بردبرانہ طور کے اوپر انہوں نے جو سوالات کیے، اور ان کے کوئی ایسی ججمنٹس نہیں ہیں جو متنازع ہوں، ان کی شخصیت متنازع نہیں ہے، اور چیف جسٹس کے طور پہ وہ کام کر چکے ہیں پشاور ہائی کورٹ میں، جو اس وقت پشاور KPK ہائی کورٹ ہے، پشاور ہائی کورٹ. تو مجھے نہیں لگتا، اور ان کے اندر ایک وہ بھی جو سنجیدگی کا ایلیمنٹ ہے، وہ مجھے یقین ہے کہ یہ سارے کورٹ کو ساتھ لے کے چلیں گے. اور یہ جو ان کا عمل ہے پہلا، وہ بھی بہت خوش آئند ہے. اگر کسی کے ذہن میں ابہام ہے تو میں وہ بتا دوں کہ ججز جتنے بھی ہوتے ہیں بشمول چیف جسٹس، وہ برابر ہی ہوتے ہیں ٹھیک ہے. ان ٹرمز آف ججمنٹس. کہ جب وہ ججمنٹ دیتے ہیں تو اس کا بھی ایک ہی ووٹ ہوتا ہے، اس کی ججمنٹ کی بھی اتنی ہی اہمیت یا وہ اتنی ہی سٹینڈنگ ہے جتنی ایک دوسرے سپریم کورٹ کے جج. لیکن جب وہ چیف جسٹس بنتے ہیں تو ایک نیا اوتھ لیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ چیف جسٹس کا عہدہ جو ہے وہ ایک منفرد عہدہ ہے، اور باقی جو ججز ہیں وہ اپنی سینیورٹی کے حساب سے اسی طرح رہتے ہیں. اس میں سینیورٹی میں کوئی رد و بدل ایسا نہیں ہوتا. تو چیف جسٹس اینڈ ہز بردر اور کمپینین ججز کی بات ہے. تو اگر کچھ اور ہوتا تو شاید اس میں مجھے اعتراض بھی ہوتا اور اچنبھا بھی ہوتا، لیکن جو کام ہے یہ اچھا کیا ہے کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کے تحت جو کمیٹی ہے اس میں انہوں نے اپنے جو 2 سینئر جج صاحبان کو ساتھ رکھا ہے. اچھا، اب وہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ بن رہے ہیں وہ کیسے بنے گا؟ اب یعنی یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کیسے بنے گا؟ اس میں کوئی اختلاف تو نہیں ہوگا، اس میں جو کوئی مسائل پیدا نہیں ہوں گے، اور اس میں جو پارلیمنٹیرین جو چاہتے ہوں گے قانون بنانے والے، ان کے لیے مشکلات تو پیدا نہیں ہوں گی، کوئی وہ مقاصد حاصل نہیں ہوں گے جو حاصل کرنا چاہتے تھے؟ کیا لگتا ہے آپ کو اس کا؟ دیکھیے، مجھے جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے وہ میرے اپنے ذہن کی مطابق کانسٹیٹیوشنل کورٹ، فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ضرور بننا چاہیے تھا. ہاں، یہ بینچ بنا دینے سے، بینچ بنا دینے سے یا ڈویژن بنا دینے سے جو مقصد آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ حل نہیں ہوگا. میرے نزدیک، میرے سوچ کے مطابق، میری جو سمجھ ہے اس کے مطابق فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی ضرورت ہے، اور پہلے بھی تھی. کیوں؟ دیکھیے، ہمارا ملک جو ہے اس کے اندر پروونسز بھی ہیں اور فیڈریشن ملا کے جو پروونسز ہیں وہ فیڈریشن بناتے ہیں. اب پروونشل لاز ہیں اور پھر فیڈرل لاز ہیں. فیڈرل لاز کیا ہے؟ مثلاً کسٹم کا قانون ہے، الیکشن کا قانون ہے، ایکسائز ہے، سیلز ٹیکس ہے، شپنگ سے معاملات ہیں، اور اس طرح کے بہت سارے فیڈرل قوانین ہیں. اب جو پروونشل ہائی کورٹس ہیں ان کے پاس پروونشل لاز جانے چاہیے، اور ان کے پیرالل ایک فیڈرل کورٹ ضرور ہونی چاہیے پروونسز میں، اور پھر اسی طرح فیڈرل سپریم کورٹ جو ہوگی، تاکہ وہ ان قوانین کو وہ دیکھ سکے. تو آئین بھی چونکہ ایک فیڈرل قانون ہے یا فیڈرل ڈاکیومنٹ ہے، تو یہ پھر اسی طرف اس کو جانا ہے. جہاں پروونشل باتیں ہیں وہ پروونشل ہائی کورٹس دیکھ لیں، اور یہ فیڈرل کورٹ دیکھ لیں. یہ میرے ذہن میں خاکہ تھا. آئی ڈونٹ نو یہ نہیں، جب جو بینچ یا ڈویژن بنے ہیں، اس میں اگر خیبر پختونخوا اپنا بینچ نہیں بناتے، وہاں کی اسمبلی نہیں بناتی،
تو ایک کرائسس پیدا نہیں ہو جائے گا؟ جی یہ ایک ضرور ذہن میں رکھنی چاہیے تھی یہ بات. یہ ایونچوالٹیز بھی تو ہوتی ہیں, اور چونکہ یہ پولیٹیکل سکورنگ کی بات آ جاتی ہے, پاور پلے کی بات آ جاتی ہے, پاور پالیٹکس آ جاتا ہے, تو پھر کہا یہ جاتا ہے کہ ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار. میں اس میں ایک ایڈیشن کرتا ہوں, اور وہ ایڈیشن یہ ہے کہ ایوری تھنگ از فیئر ان لو, وار اینڈ پاور پالیٹکس. تو سب بھول جاتے ہیں آپ سب بھول جاتے ہیں کہ ملک کے مفاد میں کیا. آپ کہتے ہیں کہ نہیں, میں نے پاور پلے میں آنا ہے, پاور گیم کھیلنی ہے, اور میں نے دوسرے کو نیچا دکھانا ہے. یہ ایک انفارچونیٹ بات ہے. صرف ہمارے ملک میں نہیں, آپ جاپان میں دیکھیں, آپ کوریا میں دیکھیں, آپ باقی ملکوں میں نہیں, آپ پڑوسی ملک میں دیکھ لیجئے, وہاں پہ کیا کچھ نہیں ہوتا. یہ پالیٹکس کا ایک مزاج سمجھ لیں, اس کا ایک سلسلہ ہے. لیکن ہمیں چاہیے نا کہ چینلائز کریں چیزوں کو. تو چینلائز کرنے کے لیے ازد ضروری ہے کہ آپ اس کو مزید ٹویک کریں. اگر آپ اس کے اندر کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے ذریعے فیڈرل کوڈ نہیں بھی بنا رہے ابھی, تو پھر آپ کو کم از کم قانون ایسا بنانا چاہیے جس قانون کے تحت بہت ساری چیزوں کی جو ہے وہ صراحت کے ساتھ آپ ان کو بتا دیں. مثلاً کیا ہے کہ کون سے کیسز ایسے ہیں جو کہ اس ڈویژن کے پاس جائیں گے یا اس بینچ کے پاس جائیں گے, اور ان کو کس طریقے سے دیکھا جائے یہ گا. بات آئین میں ترمیم کے بجائے قانون کے ذریعے میں ترمیم کے ذریعے طے ہو سکتی ہے؟ یہ ہو سکتی ہے. دیکھیے, آئین کی ترمیم کرنا آسان کام نہیں ہے. اس لیے جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا اس وقت بھی آئی ایم آن ریکارڈ ٹو ہیو سیڈ کہ جب یہ ہو رہا ہے تو آپ اور معاملات کو بھی کر لیں. روز روز آپ آئین کو ٹھیک ہے. نہیں کر سکتے. میرے تجویز یہ تھی کہ آپ ہیلتھ کو فنڈامنٹل رائٹ بتائیں, آپ لوکل گورنمنٹس کا ٹینیور فکس کریں. آپ یہ کہیں کہ جو سیاستدان یا جو پارلیمنٹیرین کسی کی پوسٹنگ ٹرانسفر کی سفارش کرے یا کسی کی ریکروٹمنٹ کی سفارش کرے تو وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے اس بات سے, کیونکہ یہ کام پارلیمنٹیرینز کا نہیں ہے. یہ کام جو ہے پارلیمنٹیرینز کا کام تو ہے لیجسلیشن کرنا, اور اگر یہ ہم لیجسلیشن ہی کی طرف توجہ دیں تو آج ہم یہ گفتگو نہیں کر رہے ہوتے, ٹھیک بات. معاملات صحیح چل رہے ہوتے. اچھا, ایک سوال اور اٹھایا جا رہا ہے کہ اگر یہ 2/3 لوگ اکٹھے متفق نہیں ہوتے کسی ایک پر ایز چیف جسٹس, تو کیا ہوگا؟ کوئی آپشن نہیں ہے کانسٹیٹیوشن میں ترمیم میں؟ یہ دیکھیں نا, یہ فیل سیف میکنزم ہونا چاہیے. فیل سیف میکنزم, بیکاز آپ ہر ایک ایونچوالٹی کو دیکھتے ہیں, اور یہ لگژری ہم نہیں, اس لگژری کو کے معتمل نہیں ہو سکتے. دیکھیے, ہمیں تو بات کرنی چاہیے پارلیمنٹ میں, ایون ٹیلی ویژن پروگرامز میں, کہ معیشت کو بہتر کیسے کریں, ہم امپلائمنٹ کو کیسے بہتر کریں, ہم قوت خرید لوگوں کی کیسی بڑھائیں. لیکن ہم پچھلے کئی برسوں سے صرف کوٹس کی بات کرتے ہیں, پٹیشنز کی بات کرتے ہیں, یہی کچھ ہو رہا ہے. ٹھیک بات ہے. ہم اپنی انرجیز کہاں استعمال کر رہے ہیں ان چیزوں. اب نئے ججوں کا تقرر کے بارے میں تو کوئی ایشو نہیں کھڑا ہوگا, کوئی اس کا پروسیس ٹھیک طے ہو جائے گا. مقرر تو کر دیا انہوں نے کہ فلاں فلاں لوگ کریں گے, تو کیا لگتا ہے آپ کو, حیات کیا نظر آتی ہے؟ دیکھیے, جہاں پہ آپ سپریم کورٹ کی بات کر رہے ہیں وہاں پہ میں آپ کو یاد کراؤں کہ اگست میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے چٹھی لکھی تھی تمام چیف جسٹسز کو کہ اپنے اپنے ہائی کورٹس میں جو اسامیاں خالی پڑی ہیں ان کو پورا کریں. پنجاب میں 24 اسامیاں ہیں, 24. اسٹرینتھ آپ کی 60 ہے, جس میں سے 24 ابھی تک آپ نے فل نہیں کی. پنجاب میں جو ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں 360 اسامیاں خالی ہیں, ان کو فل کرنا ہے. 161 سندھ میں خالی ہے, سو ان کو فل کرنا ہے. کے پی کے میں 84 خالی ہے. سو آل دیز تھنگز نیڈ ٹو بی ٹیکن کیئر آف. یاد رکھیے, عام آدمی کو جو انصاف ملنا ہے نا, وہ ملنا ہے ڈسٹرکٹ جوڈیشری سے. ٹھیک ہے. سپریم کورٹ میں تو معاملات
نتھر کے جاتے ہیں. اور سپریم کورٹ میں انفارچونیٹلی جب سے ہم نے یہ پولیٹیکل کوشچنز ریز کرنا شروع کر دیے ہیں تو وہاں پہ بھی جو موت کی سزا کے قیدی ہیں وہ 24 سال 16 سال سے اپنی سنوائی کا انتظار کر رہے ہیں. ٹھیک بات ہے. تو ہمیں ہر طرف توجہ دینا ہے جسٹس ڈلیوری سسٹم کے لیے. بہت شکریہ آپ کا اشرف استاد صاحب, آپ نے ان بہت معاملوں پہ, بہت نازک معاملوں پہ بہت تفصیل کے ساتھ اور وضاحت کے ساتھ ہماری رہنمائی کی. بہت شکریہ آپ کا. جی میر صاحب, اشتر اوصاف نے بھی یہی پوائنٹس اٹھائے ہیں کہ قانون سازی کی طرف جایا جائے, ہیلتھ کی طرف جایا جائے, عام آدمی کی ایشو کی طرف جایا جائے, لیکن ترمیم ہوتی جا رہی ہیں, 26ویں ترمیم 27ویں ترمیم کی باتیں ہیں. تو یہ سارا جو سسٹم ہے کب ہمارے سیاستدان عام آدمی کا سوچنا شروع کریں گے؟ اصل بات ہے میں تو خاص طور پہ 18ویں ترمیم کے بعد اس بات پہ کنونس ہو گیا ہوں کہ ہمارے قانون سازوں کو مصلحتوں کی وجہ سے جو مختلف پارٹیاں افہام و تفہیم کے لیے ایک دوسرے کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے مصلحتیں کرتی ہیں, یا کچھ نیتوں کی وجہ سے کچھ کہہ لیجئے, یا کمپیٹنس کی وجہ سے وہ قانون سازی کر ہی نہیں پاتی. ٹھیک ہے. 18ویں ترمیم کی وجہ سے جو بہت سے مسائل پیدا ہوئے ہیں, بالکل ایسے ہی, جس اس وقت بھی اشارہ ہو رہا تھا کہ بس ایجوکیشن کا کہہ دیا کہ آپ نے صوبوں کو دے دیے, حالانکہ کسی ہر ملک کی ایجوکیشن پالیسی ایک ہونی چاہیے, صحیح ہے, جو ہم نے رکھی. وہ ایک اعتراض تھا. دوسرا اعتراض یہ تھا کہ چلو آپ نے صوبوں کو دے دی ہے, اب فیڈریشن میں اس کا محکمہ کیوں قائم رکھا ہوا ہے؟ بالکل. اچھا, آپ یونیورسٹیوں کے لیے پیسے لیتے ہیں فیڈریشن سے اور چلاتی ہیں ان کو صوبے. ٹھیک ہے. عجیب و غریب نقشہ بنا. ہیلتھ کا یہی احساس محرومی پیدا ہوتا ہے, کوئی صوبہ کہتا بجٹ نہیں ملا. حال ہے. خاص طور پہ سندھ کی حکومت چیختی رہی بالکل کہ یہ جو جناب ہاسپٹل ہے اور دوسرا NICFD ہے اس کا کارڈیوواسکولر کا, یہ ہمارے سپورٹ کیا جائے. صحیح. یہ فیڈریشن وہ بھائی یہ بنایا فیڈریشن نے اور پورے ملک کے لیے بنایا تھا. نیشنل ہاسپٹل تھے. ٹھیک ہے. آپ نے کہا ہمارا سپورٹ کیا جائے. صحیح. جب کرنے کا وقت آیا تو آپ نے کہا پیسے بھی دو بھائی. بھائی جب ہیلتھ کے آپ کے سپورٹ ہو گئی ہے تو آپ کے بجٹ کے اندر اس کی آپ چلائیں اس کو. صحیح ہے. اب خیر انہوں نے دے بھی دیا, اب چلانے کے لیے آپ کہتے ہیں کہ ہم نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی ہوئی ہے. صحیح ہے. اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا یہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر سے پیسے لے کے آپ چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس کی الگ کہانی ہے. سندھ بڑا فخر کرتا ہے اپنی ہیلتھ سسٹم پر. وہ ان کا ہیلتھ سسٹم دو ہی چیزوں کی وجہ سے, مثلا ایک تو SIUT ہے جو ادیب الحسن نظیر چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے. ایک کمال کا ماڈل ہے. انڈس ہاسپٹل ہے جو کہ 67 ارب روپیہ خرچ کر رہا ہے پرائیویٹ, یعنی زیرو پیمنٹ, وہاں پرچی نہیں ہے کوئی, پیسہ نہیں دیتے, فری علاج کروا رہے ہیں ہیلتھ پر. تو اس طرح کے بہت سسٹم ہے جس کی تعریف کرنی چاہیے. کریڈٹ حکومتیں لے جاتی ہیں. ٹھیک ہے. تو ہم نے بہت سا معاملہ جو تھا 18ویں ترمیم ہی سے ہمیں پتہ چلا تھا کہ بہت سے معاملات ہم سمجھ نہیں پاتے. صحیح ہے. آج ابھی تک کنسنسس ہوگا تو پیسوں وہ رزلٹ یہ ہے کہ اب آپ کو IMF کہتا ہے کہ آپ جو تقسیم کر رہے ہیں سارا قرضہ آپ کے سر پہ, سارے ڈیفنس آپ کے سر پہ, سارا خرچ جو ہے وہ آپ کے سر پہ, اور بانٹ دیتے ہیں صوبوں کو. اور صوبے کہاں خرچ کرتے ہیں یہ ان کو پکڑنے والا کوئی نہیں, اس کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں, پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. پنجاب کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے, سندھ کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. خیبر پختونخوا تو پتہ نہیں گاڑیاں لے کے آ رہا ہے لشکر کشی کے لیے. تو یہ ساری چیزیں بلوچستان میں پیسہ کیسے ضائع جاتا ہے. شکایات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں فیڈرل. جی نظر آتے ہیں. آپ کو بولے تو کہ صوبائی خود مختاری پر حرف آتا ہے. صحیح ہے. تو یہ ساری باتیں ہیں جس پہ بہرحال غور کرنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا, سوچنا پڑے گا. بالکل جی. وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ایک نیا معاملہ چھڑ گیا ہے سنگجانی کے اندر. کل ایک واقعہ پیش آیا ہے, پولیس کی قیدی وینس تھی, اس کے اوپر حملہ ہوا ہے. تو اس کے اوپر بھی دونوں جماعتوں کی جانب سے, حکومت کی جانب سے, اپوزیشن کی جانب سے بیان بازی ہو رہی ہے. اس پہ بات کریں گے میر صاحب سے بریک کے بعد. ول بی رائٹ بیک آفٹر دا شارٹ بریک. جی بالکل جی, وقفے کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کل جیسے میں نے ابھی ذکر کیا بریک سے پہلے کہ واقعہ ہوا ہے سنگجانی ٹول پلازا پہ, جہاں کچھ شرپسند عناصر تھے جنہوں نے جو پولیس کی قیدی وینس تھی ان کے اوپر حملہ کیا, جس کے بعد جو تحریک انصاف ہے وہ یہ کہتی ہے کہ وہ پولیس کی جانب سے ایک واقعہ کریٹ کیا گیا, جبکہ جو حکومتی ہے, جو حکومتی لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ PTI کے لوگ تھے اور اپنے ہی لوگوں کو چھڑوانے کے لیے سارا کچھ کیا گیا. اس کے اوپر حکومت کی کیا رائے ہے, اپوزیشن کی کیا رائے ہے, آپ کو شارٹ سناتے ہیں, پھر اس کے اوپر میر صاحب کی رائے لیتے ہیں. جی میر صاحب, ایسے واقعات آئے روز ہو رہے ہیں. دیکھیں دو باتیں الگ ہیں. ایک تو یہ کہ یہ PTI کا ورژن ہے,
ٹھیک ہے, یہ حکومت کا ورژن ہے. ٹھیک ہے, ایک پولیس کا ورژن ہے. ٹھیک ہے, پولیس کا ورژن یہ جی کہ ہم قیدی لے جا رہے تھے, جی, ان کو چھڑانے کی کوشش کی گئی. ٹھیک ہے, چلیے شکر ہے چھڑانے کی کوشش کی گئی, اور ان کو یہ نہیں کہا گیا کہ چھڑانے کی کوشش کی تھی, پولیس مقابلے میں مارے گئے. ٹھیک ہے, پولیس یہ بھی کر سکتی جی ہے. بالکل, اچھا, چھڑانے کی کوشش کی گئی, اگر اس طرح ہی کوشش کی جانی تھی تو یہ بڑی عامیانہ طریقہ تھا, اور اس کے بعد ان کا ریئیکشن فوراً آیا ہے. اب اس کی انکوائری کیسے ہو, بڑی یعنی سوچنے کی بات یہ ہے کہ اسٹیٹ کی ریٹ کیسے قائم ہو. دنیا میں جہاں کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے وہاں پولیس اگر جو کچھ کہہ دیتی ہے یا اسٹیٹ جو کچھ کہتی ہے اس کو اوتھینٹک مانا جاتا ہے. ہمارے یہاں نہیں مانا جاتا, اس لیے مانا نہیں جاتا کہ اعتبار نہیں کسی کا. پولیس مقدمے گھڑتی ہے, ڈالتی ہے, سروں پہ ڈالتی ہے. اب اس کا علاج کیا کیا جائے, یعنی یہ ایک ایسا نقطہ ہے. وہ کہتے ہیں ہمارا ویڈیو ہے, اب عطا تارڑ صاحب کہتے ہیں جی ہم باقیوں کو پکڑ لیں گے. کیسے پکڑیں گے یار, کہاں سے پکڑیں گے؟ گھروں سے آگے بھی ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا, یہ بھی ورژن سامنے گھروں سے جا کے پکڑیں گے؟ نہیں, ان کو نہیں, وہ ان کو پکڑیں گے جنہوں نے حملہ کیا تھا. بالکل بالکل, گھروں سے جا کے پکڑیں گے, کہاں پکڑیں گے, کیسے آپ کے پاس ثبوت ہے کہ فلاں لوگ ہیں؟ تو سارا مسئلہ خاصا کنفیوز کر دیا انہوں نے, اور آپ نے لوگ پکڑے ہوئے ہیں, ان کے خلاف کیس چلانا چاہتے ہیں, کیس چلائے, آپ کے قبضے میں تھے. اس کو اتنی اب یہ کمپلیکیشن جو پیدا ہوئی ہے, اگر پی ٹی آئی نے کی ہے, اگر پولیس نے کی ہے, جس نے بھی کی ہے, یہ حل نکلنا چاہیے, یہ صورتحال کو بہت خراب کرنے کے برابر. مصطفی شوکت بسرا ہمارے ساتھ موجود ہے, رہنما پاکستان تحریک انصاف, ان سے بات کرتے ہیں سارے واقعوں کے اوپر. جی شوکت بسرا صاحب, کل عجیب و غریب واقعہ ہوا ہے کہ کچھ قیدی لے جائے جا رہے تھے اٹک جیل میں. وہ لوگ گنے جاتے ہیں جو کہ پہلے ایک طرح کی لشکر کشی کو بقول حکومت کے آئے تھے اور پکڑ لیے گئے. خیبر پختونخوا حکومت کی لوگ ہیں, ان کی پولیس کے لوگ ہیں, کچھ اس کرتا ہے, کچھ آپ کی پارٹی کے لوگ ہیں. اب ان کو چھڑانے کے لیے کس طرح کا حملہ کیا گیا. آپ کا ورژن کچھ اور ہے, آپ کی جماعتی کچھ لوگوں کا, آپ کی اطلاعات کیا ہیں؟ سجاد میر صاحب, یہ 70-80 کا دور نہیں ہے, نہ ہی بلیک اینڈ وائٹ ٹیلی ویژن کا دور ہے. یہ 2024 ہے. اس طرح کے ناٹک اور ٹوپی ڈرامے جو ہیں وہ قوم بہت اچھی طرح سمجھ چکی ہے. یہ صرف ٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے, کل آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے متنازع ترین چیف جسٹس, جنہوں نے آئین, عدالت, عدلیہ اور پاکستان کی سالمیت کا جنازہ نکال دیا, جنہوں نے پاکستان کے ریپ ترین الیکشن میں جو ملوث تھے, جو کچھ ان کے ساتھ ہوا, میں پھر کہتا ہوں وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, عزت عہدوں میں نہیں ہوتی, عزت کردار میں ہوتی ہے. تو کل اس ٹینشن کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے جو قوم عزت افزائی کر رہی تھی قاضی فائز عیسیٰ کی, تو یہ ٹوپی ڈرامہ ایک ناٹک رچایا گیا. آپ بتائیے, آپ کو بڑی اپنا انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں. ہمارے یاسر قریشی صاحب ہیں کیم پی اے, ان کے ٹکٹس چل رہے, جیو پہ ٹکٹس چل رہے تھے اور ایک دو اور چینلز پہ, کہ جی وہ بھی گاڑی میں سے فرار ہو گئے ہیں. وہ اس وقت پنجاب اسمبلی کے اندر موجود تھے, اور ابھی میں آپ کو کہیں کہ ان کی ویڈیو بھی سینڈ کر دیتا ہوں. تو یہ سارا ایک, آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح 9 مئی ہوا, اسی طرح یہ ڈرامہ رچانے کی کوشش کی گئی. وہ تو کہتے ہیں 9 مئی والے لوگ تھے. یہ 9 مئی والے سجاد میر صاحب, آپ کو پتہ ہے کہ یہ کون لوگ تھے؟ کہ جب ہم لوگ ڈی چوک میں آئے تھے, ہمارا پرامن احتجاج تھا, اور وہاں پر الیکٹڈ ایم پی ایز, ایم این ایز, سینیٹرز کو گرفتار کر لیا گیا, خان صاحب کی بہنوں کو گرفتار کر لیا گیا. میں تو موقع پہ موجود تھا. بدترین شیلنگ کی گئی, وہاں پر ربڑ کی گولیاں چلائی گئیں, اور ایون صرف ان کو نہیں, پنجاب کے پی جو ایک آپ کی اکائی ہے, جو آپ کا صوبہ ہے, جو وفاق کا ایک اہم پارٹ ہے, ان کے پولیس والوں کو گرفتار کر لیا گیا, گاڑیاں قبضے میں لے لی گئیں. وہ اور جس طرح پر پولیس والے کیا کرنے آئے تھے, گاڑیاں کیوں لے کر آئے تھے وہاں؟ جی میں بتاتا ہوں. ظاہر ہے جب الیکٹڈ چیف منسٹر ایک آ رہے ہیں, اور وہ ان کے ساتھ کیا سیکورٹی نہیں ہونی چاہیے؟ یہاں پر تو میں نے دیکھا ہے کہ نواز شریف, جن کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے, ان کے آگے پیچھے 50-50 گاڑیاں چلتی ہیں, اور ان کے خاندان کے افراد جو کہ ایم این اے, ایم پیز نہیں ہیں, ان کے بچوں تک, ان کی بچیوں تک جو چھوٹے چھوٹے 10-10 سال کے ہیں, وہ پروٹوکول لے رہے ہوتے ہیں. تو وہاں پر ایک الیکٹڈ چیف منسٹر کو جس طرح مین ہینڈل کیا گیا, جس طرح ان پر شیل برسائے گئے, وہ سیاسی جلسے میں آیا تھا, سیاسی جلسے میں آیا تھا, پارٹی کے پروٹیکشن میں آیا تھا. کیا سجاد میر صاحب, پاکستان میں نہایت ویسے ماشاء اللہ نہ کوئی قانون ہے, نہ آئین ہے, نہ عدالتیں ہیں. تو وہ تو پہلے پتہ ہے کہ ایک فارم 47 کا جعلی حکومت ہے, جعلی نظام ہے. اس کے باوجود وہ ایک صوبے کے الیکٹڈ چیف منسٹر ہے. کیا پرامن احتجاج کرنا ہمارا حق نہیں ہے کہ آپ نے پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کے سربراہ کو جھوٹے
اور नाजायज मुकदमात में आपने जेल में बंद किया हुआ है, 1122 उनकी क्यों लेकर बहनों आया को था? पकड़ ले। वो 1122 जी? और इन जैसी चीजें क्या लेकर आया था रिश्ते हटाने के लिए कुछ क्या सजाद मीर साहब, हाँ। सजाद मीर साहब, मेरे ख्याल में आप तो माशाल्लाह जो वो इल्जाम लगाते हैं वो बता रहा हूं मैं आपको, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रहा, मैं सब उनका आपका बहुत, मैं सही कह रहा है, आप सही कह रहे हैं, आपका बहुत तजर्बा है और मैं हमेशा आपका बहुत ही रिनाउंड सहाफियों में, जब चीफ मिनिस्टर चलता है या प्राइम मिनिस्टर चलता है तो उसके स्क्वाड में आपको पता है एम्बुलेंसेज भी होती हैं, 1122 भी होती है और जैमर्स वाली गाड़ियां चलती हैं फॉर सिक्योरिटी पर्पस, कि अल्लाह ना करे कुछ हो जाए तो उसको फौरी तौर पर, क्योंकि वो अली अमीन गंडापुर नहीं आ रहा था, वो एक चीफ मिनिस्टर था इलेक्टेड सूबे का, और ये फार्म 47 वाला जाली वजीर आला तो नहीं था जो पंजाब की है या जाली वजीर आजम है, वो केपी जहां पर अब अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ तहरीक इंसाफ है, वहां पर उनके ऊपर शेल बरसाए गए, शेलिंग की गई और हर आंख ने देखी, और हद ये हुआ कि केपी का जो यहाँ पर केपी हाउस है उस पर अंदर पुलिस चली गई, वहां पर रेंजर चली गई, वहां पर लोगों को मारा पीटा। तो इसलिए अब ये जो लोग गिरफ्तार हुए थे, कल एक टोपी ड्रामा रचाया गया, कल एक लोगों को बताने के लिए कि देखें जी कितना बड़ा हमला हो गया, तो फौरी तौर पर झूठ झूठ होता है, उसकी फुटेज भी सामने आ गई, जो एमपीएस बताए जा रहे थे वो भाग गए हैं, कोई पंजाब असेंबली में मौजूद था, अभी अनवर जेब और हमारे जो एमपीज हैं केपी के, उन्होंने एक वीडियो जारी की है कि जिस तरह इन्होंने एक नाटक रचाने की कोशिश की, और उसकी वजह सिर्फ एक थी, एक तो लोगों को बताना, देखें जी किस तरह इन लोगों ने सुबहबंदी के साथ पुलिस वैन पे हमला कर दिया। मेरे भाई इतनी आपके पास गाड़ियां हैं तो फौरी तौर पे मैं मुतालबा करता हूं नए चीफ जस्टिस साहब से, सबसे पहले सो मोटो इसके ऊपर ले, ये जो इन्होंने कहा है ना कि कैदी वैन पर हमला हुआ, लोग भागने लगे थे, अल्हम्दुलिल्लाह हम कामयाब हो गए, तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। इसीलिए तो पंजाब पाकिस्तान में जब तक काजी फाइज ईसा रहा, इंसानी बुनियादी हकूक का जनाजा निकाला गया, झूठे मुकदमात में हमारी माएं बहनें बेटियां अंदर पड़ी हैं। बुशरा बीबी, उनका कसूर क्या था सजाद मीर साहब? 9 महीने जेल में रही, सिर्फ कसूर उनका ये था, वो इमरान खान की मिसेज हैं, वो खान साहब की वफादार है, कहा गया कि जी वो तो जनाब वादा गवाह बन जाएंगी, वो तो जेल नहीं काट सकती। खान साहब की बहनों को पकड़ लिया, पूरा खानदान पकड़ लिया, पूरी पार्टी तोड़ दी। डॉक्टर यास्मीन राशिद समाबिया ताहिर आज जेल में है, सिर्फ किस लिए? तहरीक इंसाफ और इमरान खान को झुकाने के लिए। ठीक, बस तो ये टोपी ड्रामा था। आपकी बात पूरी आ गई कि ये हुकूमत पाकिस्तान का या पंजाब का एक बिल्कुल ड्रामा है, असल वाकया यूं नहीं है। बहुत शुक्रिया आपका जी, आपकी इस तफसील का बहुत शुक्रिया आपका जी। मीर साहब वैसे अच्छा देखे बात सुने, आप तामन तारड़ को सुने या हुकूमत के तर्जमानों को सुने, वो दूसरी कहानी बनाते हैं। ठीक है, अब पाकिस्तान में कोई निज़ाम तो ऐसा होना चाहिए जो ऐसे वाक़यात पर दूध का दूध पानी का पानी कर दे। ठीक है, ये कहते हैं हमने वीडियो बनाई है, वहाँ लोग भागते हुए, गोलियाँ चलाते हुए, फलां करते हुए या पथराव करते हुए देखे जा सकते हैं, या हमारे लोग पड़े हुए हैं। कोई तो असूल होना चाहिए कि इस बात का तज्जिया किया जा सके। ठीक है, ये तो लाज़मी बात है ना जी। वो हम वो इल्ज़ाम लगा देते हैं, वो इल्ज़ाम लगाते हैं। अच्छा, अब कुछ लोगों को चिढ़ हो गई अली अमीन गंडापुर से, उसके लहजे से, उसकी बातों से, उसकी हर बात को गलत समझते हैं। ये कहते हैं उसकी प्रोटेक्शन के लिए 1122 थी, उसकी प्रोटेक्शन के लिए वो रास्ता साफ करने वाली गाड़ियां थी, जैसे वो कहता था मैं साथ लेकर आऊँगा, कंटेनर भी उठा दूंगा, वो कर दूंगा, ये कर दूंगा। उसकी हिफाजत के लिए एम्बुलेंस थी वगैरह, जो भी वो लोग कहते हैं। अब उस पर लोग ज़्यादा एतबार नहीं करते। मसला ये कि कोई इंसाफ का कोई तराजू ऐसा तो है। दुनिया में जब स्टेट कुछ कहती तो उसको सच समझा जाता है। हमारे यहाँ कब वो वक्त आएगा जब स्टेट के कहे कुछ सच समझा जाएगा? ठीक है, यानी कि जो बरतानिया में पकड़ लिए उन्होंने, इल्जामात, बयानबाजियां, सजा दे दी ना उन्होंने, पकड़ भी लिए, सजा भी दे ली, अंदर कर दिया। ठीक है, हंगामा करने पर पकड़ लिया। आप नहीं ये कर सकते जब स्टेट के पास ये नहीं है फैसिलिटी कि वो ऐसे लोगों को पकड़कर सजाएं दे सके। अगर कोई वाकया हुआ हो और साबित कर सके, तो मेरे ख्याल में फिर आपको सोचना पड़ेगा कि
स्टेट है कि नहीं है। मेरे साथ शेख वकास अकरम ने मैं ऐड कर दूं, उन्होंने वीडियो बयान के अंदर ये चैलेंज किया मीडिया को कि हमारे जो एमपीएस हैं, हमारे जो लोग हैं, वो इस जगह पर मौजूद है और एसएचओ कह रहा है भाग जाओ, आप जाके उसकी मीडिया कवरेज भी कर सकते हैं। और दूसरा कि जिन्होंने हमला किया है वो खुद से फोन से वीडियो बना के क्यों रिलीज करेंगे? वो तो खैर बसरा साहब ने जितनी बात सुनानी थी सुना दी है, हम उस पर ना इजाफा करते हैं ना कमी करते हैं। सवाल ये है कि स्टेट की बात को दुरुस्त साबित करने का तरीका क्या है। ठीक है, दुनिया भर में जब स्टेट एक दावा करती है वो ठीक, पुलिस ने पकड़ लिया, पुलिस का मुकदमा ठीक होता है, हमारे यहाँ क्यों नहीं होता? सर ये भी एक अवामी मसला है, इसके ऊपर कोई कानून साजी हो, इसके ऊपर कानून साजी सब मौजूद हैं, लेकिन हमारे यहाँ कुछ होता नहीं इस मामले पे। इसका क्या तरीका है, कैसे उसको हल किया जाए, ये कुछ समझ आने वाली बिल्कुल जी। जो ऐसे मामलात हैं जिनके अंदर जो अपोजिशन है, हुकूमत है, वो बयानबाजियां करती है, एक दूसरे पे इल्जामात आयद करती है, इसके ऊपर कोई तरीकाकार वाज़ेह होना चाहिए। भाई हुकूमत भी करती है, हुकूमत के खिलाफ भी किया जाता है। बिल्कुल बिल्कुल। देखो बात यह है कि हुकूमत के खिलाफ करने का मतलब है कि वैसे तो दूसरे मुल्कों में समझा जाएगा कि आप स्टेट, एक पुलिस वाला आके बयान देता है कि मैंने इस चोर को पकड़ा है, तो आप कहेंगे तू कौन होता है बयान देने वाला? बिल्कुल। दुनिया में यहाँ ऐसे नहीं होता। सही है। हमारे यहाँ ये भी होता है। बिल्कुल। इसका कोई तरीका क्या है, इलाज क्या है, ये किसी के बिल्कुल। पास नहीं। ऑपोजिशन भी बयानबाजियां करती है और जो हुकूमत है वो भी करती है, कोई तरीकाकार वाज़ेह होना चाहिए ताकि जो ऐसे मामलात हैं, चले आगे चले ना, उनका जो मामला वो क्लियर होना चाहिए। ब्रेक के बाद आते हैं, बात करते हैं अमेरिका के इलेक्शन होने जा रहे हैं, उसके ऊपर हम बात करते हैं। विल बी राइट बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। जी बिल्कुल जी, ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। बात करेंगे सेगमेंट में अमेरिका में होने वाले इलेक्शंस के हवाले से जो 5 नवंबर को होने जा रहे हैं। जो अमेरिका के इलेक्शंस होते हैं वो ना सिर्फ अमेरिका में बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी मौजूद बहस होते हैं। एक रुख तो ये है कि खारजा पॉलिसी हो, इक़्तिसादी मामलात हो या इलाकाई सिक्योरिटी हो, जो नई आने वाली अमेरिकी क़यादत है उस हवाले से क्या पॉलिसी होगी, उसका पाकिस्तान के ऊपर क्या असर होगा। और दूसरा अगर रुख देखें तो ये भी है कि जो तेज़ी से बदलते हुए हालात हैं उस हवाले से जो पाकिस्तान ने अमेरिका के बजाय जो दीगर ताकतें हैं उनकी तरफ देखना शुरू कर दिया, जिसमें जो सर फहरिस्त है वो चीन है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो अमेरिका के नए सदर आएंगे या नया सेटअप आएगा, वो पाकिस्तान को जो अपनी पुरानी दोस्ती है उसी बुनियाद पर देखेगा या चीन के दोस्त की हैसियत से देखेगा। इस पे राय लेते हैं मीर साहब की। मीर साहब क्या कहते हैं? मीर साहब, अमेरिका में इलेक्शन होने जा रहे हैं, क्या देखते हैं, क्या होने बात यह है कि अमेरिका के इलेक्शन यकीनन हमारे लिए अहम होते हैं, लेकिन अमेरिका में भी एक चीज़ अहम है, वो उसकी एस्टेब्लिशमेंट है। बिल्कुल। और अगर उनका सदर कुछ करना भी चाहता है तो एस्टेब्लिशमेंट ब्रेक लगा देती है। उसके बावजूद भी सदर की एक अहमियत होती है उसके पॉइंट ऑफ व्यू को। जब जो बाइडन आ रहे थे तो लोगों ने कहा कि ये बिल्कुल हिलरी क्लिंटन के साथ ही रहे हैं और इस खित्ते के साथ बहुत इंटरेक्शन रहा है उनका, ख़ास तौर पर अफगानिस्तान के मामले पे, और इस पर वो खुश नहीं है। वो पाकिस्तान की दोहरी पॉलिसी समझते रहे हैं इसे, हिलरी क्लिंटन भी और जो बाइडन भी। ठीक है। हम समझते रहिए पाकिस्तान के दोस्त हैं, पाकिस्तान में दौरे करते रहे हैं, पाकिस्तान के साथ एक तरह के एंगेजमेंट रही है इनकी, शायद पाकिस्तान के लिए फ़ायदेमंद हो गए, वो पाकिस्तान के लिए फ़ायदेमंद नहीं हुए। सही है। अच्छा, ये ट्रंप साहब जो हैं, ये पूरी दुनिया थी कि ये पता नहीं अमेरिका को आगे करने के लिए क्या करेंगे, क्या कैसा सूरत पैदा करेंगे, चीन से पता नहीं लड़ाई लेंगे और पाकिस्तान को बहुत राय धमकाएंगे, लेकिन ये बहुत उस्ताद आदमी निकले। अच्छा। ये उस्ताद ये निकले कि जब इमरान खान गए तो कोई इशू नहीं था, इन्होंने पूछा नहीं था, इन्होंने मसला छेड़ा नहीं था, उन्होंने कहा कि मैं कश्मीर पर सुलह करा सकता हूँ। सही है। उनको पता था कि इस आदमी की मैं कश्मीर की बात करूंगा तो खुश हो जाएगा पाकिस्तान का वजीर, इमरान खान नहीं, पाकिस्तान का वजीर आज़म। सही है। उसको कहा जाए कि वो कहता है, और उसको ये पता था कि मैं बातचीत नहीं करवा सकता क्योंकि इंडिया नहीं मानेगा। बिल्कुल ठीक है। तो ये बात करके उन्होंने रखा दिया। जो बाइडन ने बेवकूफ़ी की, उसने कोई फ़ोन नहीं किया, तो हमारा सदर नाराज़ हो गया और उसने कहा कि सारा सर हमारा सदर नाराज होता है। हाँ हाँ, हमारा वजीर आज़म नाराज हो गया। नाराज होता है कि नहीं होता है, उसने वो रूठ जाता है, वैसे ठीक है, लाडला बच्चा है। तो वो रिजल्ट निकला कि अब जो इस वक्त उनका मसला ये है कि ट्रंप कुछ एज हासिल हो जाता है उसे, कभी पीछे हो जाता है, कभी एज हो जाता है। एज क्यों है? वाइट सुप्रीमेसी। सही है। गोरे हैं जी, वो कोई जमहूरियत नहीं, गोरे हैं। गोरे इंतहा पसंदी जो है वो बोलती है। और पहला हैरिस जो है वो काली हमारी हिंदुस्तान से उठ के गई है। हम मुझे भी अच्छा नहीं लगता हिंदुस्तान से गई है, लेकिन वो इस लिहाज से गुस्सा आता है कि तुम इसलिए उसके खिलाफ हो कि वो एक एशियन है
جو फॉर्म भी है। अमेरिकन हो गई है। तो ये सारा उनकी इंटरनल जो तासुबात हैं वो कुछ लड़ रहे हैं, बाकी सब ने हमारे साथ जो करना है वो तो करना ही करना है, और हमने भी जो उनके साथ करना है इस बार तो डिफरेंट सूरत। सर अमेरिका के हवाले से ये भी बात चल रही है कि अभी पिछले दिनों 60 के करीब सेनेटर्स हैं कांग्रेस के, उन्होंने जो बाइडेन को खत लिखा है बानी पीटीआई की राय के हवाले से, सियासी कैदियों के हवाले से, उसके ऊपर आप क्या वर्डिक्ट रखते हैं? और दूसरा कमला हारिस, उस पर मैं ज्यादा नहीं कुछ कहना चाहता क्योंकि फिर मुझे इसराइल लॉबी पे बोलना पड़ेगा। ठीक है। और इसराइल लॉबी पे आज ही मैं वो किताब दोबारा देख रहा हूँ जो इसराइल लॉबी पे लिखी हुई गई है, और बहुत सारी बातें हैं कैसे काम करती है लॉबी, उसके क्या असरात हैं और उस पर क्या तजिया किया जाता है, ये एक पूरी कहानी है। और मैं ये बात करूँगा तो शायद कहा जाए कि मैं इमरान को यहूदी लॉबी का एजेंट कह रहा हूँ, ठीक है, जो मैं नहीं कहना चाह रहा। सही है। और इसलिए इस मसले को आप छोड़ दें। उन्होंने खत लिखा है, उन्होंने करारदाद भी पास की है, लेकिन क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, ये बस दिखावे की चीज़ें होती हैं। बाकी तो जो कुछ करना होता है वो शेयर नहीं करना होता है, और शेयर उनका जो है वो उनकी इस्टेब्लिशमेंट है, और वो वैसी इस्टेब्लिशमेंट उनकी ज़ोरदार है जैसे हमारे यहाँ होती है। हर मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट होती है, और उनकी इस्टेब्लिशमेंट बहुत सी चीज़ शामिल है। उनकी जैसे कहते हैं मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स जो कहते हैं जिसको, उनकी इंडस्ट्री और अब जंग नहीं बंद हो सकती जब तक अमेरिका ताकतवर है। क्यों? ठीक है। अमेरिका की सारा स्ट्रेंथ जो है वो उनकी मिलिट्री इंडस्ट्री है। ठीक है, ठीक है। उनकी बात तो चुनाचे वो एक अजीबोगरीब उनकी जो एस्टेब्लिशमेंट है वो एक अजीबोगरीब कहानी है। मेरे साथ जाते जाते खुशी की बात भी हम कर लें, पाकिस्तानी क्रिकेट की टीम की अगर बात करें, बड़ी मायूस थी पाकिस्तान की जो शायकीन है, क्रिकेट शायकीन, लेकिन आज एक खुशी मिली है इनको पाक इंग्लैंड सीरीज में। बाकी बातें सब छोड़े, फालतू बातें हैं जो भी हमने की। असल बात यह है कि हमने इतने साल रिलाय किया अपने फास्ट बॉलर पर, ठीक है, और हमने साबित करने की कोशिश की कि वो वर्ल्ड क्लास बॉलर है। बिल्कुल। पता चला कि टेस्ट के मुकाबले में से उनमें कोई वर्ल्ड क्लास नहीं था। काम स्पिनर्स ने किया। वो एक नसीम शाह था, जरा बेहतर था। शाहीन शाह अफरीदी जो है पता चल गया वो उसकी स्पीड कितनी रह गई है और कितने ओवर करवा सकता है, कितने। हारिस रऊफ था, यही आकिब जावेद जो जिसकी बहुत तारीफ कर रहे हैं कि उसने आके सारी कहानी बदल दी है, ये उसी को आगे लाता था। कहता था इससे ओपनिंग भी कराओ, जरा अटैक कराओ, इससे सही है, 2-4 ओवर करवा लो। ठीक है। तो ये सारी एक बड़ी लॉबियां काम करती है। अब उन्होंने कहा कि यार स्पिनर को आजमाओ, तो स्पिनर आजमा लिए। ठीक है। स्पिनर आजमाए तो पता चला कि जिनको पूछते नहीं थे उन्होंने 36 विकेटें ली हैं इन्होंने। ठीक है। यानी एक बार 20 विकेटें ली हैं, 36 बल्कि शायद 39। ये जो स्पिनर्स हैं ये भी कोई फर्स्ट क्लास, ये भी डोमेस्टिक क्रिकेट से आए हैं। साजिद खान हो गया, नुमान अली है, लेकिन उनको मौका नहीं मिलता। लोग कहते थे कि ये बहुत अच्छे स्पिनर है। हमने मान जब अब्दुल कादर आया था तो लोगों ने कहा कि यार वो हैदराबाद में उसने विकेटें ली, कि अगर मुश्ताक होता, मुश्ताक अहमद, ये नहीं मुश्ताक अहमद, हालांकि आजकल मुश्ताक अहमद को बहुत चढ़ाया हुआ है, लेकिन असल तो मुश्ताक अहमद था। वो होता तो मैंने ये सरफराज नवाज से खुद सुना उस दिन, तो ऐसी तैसी कर देता वो। ठीक है। लेकिन अब्दुल कादर पर एतबार किया, इमरान ने किया, और फास्ट बॉलर थे, इमरान था, वसीम था, वकार यूनुस था, फिर आपके पास अब्दुल कादर, इकबाल कासम, तौसीफ अहमद, ये तिगड़म थी जिनसे आपकी बॉलिंग स्ट्रेंथ बनती थी। ठीक है। अब आपने स्पिनर को बिल्कुल ही नजरअंदाज कर दिया, पूछते नहीं थे। ऐसे कोई फालतू बॉलर का फालतू करवा लेंगे, इससे अगर फलां से करा लेंगे, फलां कर लेगा। हमने फालतू रखा था। हर जगह जहां जाते थे, जहां स्पिनर हमें मार देते थे, वहां भी हम अपने फास्ट बॉलर को आगे डाल देते। ठीक है। और मार मार के वो फास्ट बॉलर को बुरकस निकाल देते थे। अब हमें उन फास्ट बॉलर को भी तजिया दोबारा करना पड़ेगा। जी बिल्कुल, फास्ट बॉलर्स को ही आगे लाया जाता था, लेकिन स्पिनर्स ने पाकिस्तान को जीत दिलवाई है। एक खुशी खबर है, लेकिन सवाल ये भी पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने जो ये जीत हासिल की है, क्या ये मोमेंटम बरकरार रख सकते हैं? जो क्रिकेट शायकीन के बाद बहुत अरसे के बाद एक नई उम्मीद की किरण आई है, क्या ये कायम रह पाएगी या नहीं रह पाएगी? आज के प्रोग्राम से हम इजाज़त चाहते हैं। मीर साहब, आज के प्रोग्राम से इजाज़त चाहते हैं। देखते रहिए गहरी नज़र। अल्लाह हाफिज़।